हेलो अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। एक चाय का कप हमारी जिस्मानी थकन दूर करने के लिए काफ़ी होता है, लेकिन हमारी ज़हनी थकन दूर करने के लिए हमारे इर्द गिर्द के लोग और उनके रवैये बहुत अहम होते हैं। लेकिन अगर सोचा जाए ना, तो हमें इस चीज़ से तो कोई सरोकार होना ही नहीं चाहिए कि कोई किस तरह सोच रहा है, किसी का रवैया किस तरह है। लेकिन हम हैं कि अगर हमारे साथ कोई गलत रवैया रखता है तो बस उसी को सोचे जाते हैं। अपनी लाइफ में पॉजिटिविटी को ख़त्म करके नेगेटिविटी ले आते हैं, और इसका ज़िम्मेदार कोई और नहीं बल्कि हम खुद हैं। पता है, जब हम किसी को यस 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 और जी जी कहते हैं तब तक हम बहुत अच्छे होते हैं, और जैसे ही किसी एक बात पर भी हम नो कहते तो बस वहीं पर हम बुरे। मैं समझती हूँ कि मेरी बहुत सी बहनें इस तरह के बहुत से फेजेस से गुजर चुकी हैं, और इन्हीं वजह से अपने आप को बहुत सख्त और बहुत र्यूड भी कर चुकी हैं। लेकिन इसका ये हल नहीं। एक हाउसवाइफ के लिए बहुत सारे टारगेट्स होते हैं जिसे उसको सारे दिन में अचीव भी करना होता है। उसे अपने शोहर, अपने बच्चों का ख्याल रखना होता है, अपने घर की एक एक जिम्मेदारी पूरी करनी होती है। इवन घर का एक छोटा सा काम भी किसी वजह से ना हो पाए तो वो ही बहुत बड़ा मसला बन जाता है। जैसे कि एक छोटी सी मिसाल ही ले दीजिए कि जैसे अब गर्मी का मौसम है और हम लोग एक पानी की बोतल भर कर नहीं रख पाते ना अगर फ्रिज में किसी वजह से भी, तो के लिए भी हमें बाद में परेशानी होती है। ये तो सिर्फ एक मिसाल है ना, इसके जैसे छोटे छोटे हज़ारों काम जो कि एक हाउसवाइफ को सारे दिन में निपटाने होते हैं। और प्रॉब्लम तब आती है कि जब उसको समझने वाला कोई ना हो, तब लोगों के रवैये बहुत तकलीफ़ देते हैं, और तब औरत के पास हल कुछ भी नहीं होता सिवाय इसके कि वो अपने आप को मार देती है। लेकिन यहाँ हमें कोशिश करनी चाहिए कि हमें अपने आप को ख़त्म नहीं करना। हम लोगों को कभी भी खुश नहीं कर सकते, कभी भी राज़ी नहीं कर सकते। वो एक मिसाल सुनी होगी आपने भी कि थाली में दो मेंढक, कि एक को खुश करो तो दूसरा उछल कर कूद जाता है, और दूसरे को खुश करो तो पहले वाला कूद जाता है। यानी कि हम कभी भी किसी को उसके मुताबिक खुश नहीं कर सकते। हम कोशिश ज़रूर कर सकते हैं, और ये कोशिश मुझे तो लगता है कि हर औरत एक वक्त तक ये कोशिश करती ही है। लेकिन जब वो देखती है ना कि उससे कोई भी खुश नहीं हो रहा, और ऐसा कभी भी नहीं हो सकता कि कोई आपको अप्रिशिएट ही करे, हमेशा लोग आपको गिराने की ही कोशिश करते हैं। बस फिर यही वो पॉइंट होता है कि जब आपको स्ट्रॉन्ग बनना है, आपको मजबूत बनना है अपनी फैमिली के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने हस्बैंड के लिए, और अपनी सारी डेली रूटीन के काम निपटाने के लिए, अगर आपकी सेहत ठीक होगी ना, आपका माइंड फ्रेश होगा ना, तो आप सभी काम बखूबी अंजाम देंगी। समटाइम ऐसा होता है कि हमारा मूड अच्छा नहीं होता, तो हमसे हर काम ऐसा लगता है कि बुरा बुरा, गलत गलत हो रहा है, हाथों से चीज़ें गिरने लगती हैं। लेकिन अगर हम जिस दिन खुश होते हैं उस दिन हमें हर काम अच्छा लगता है। बस फिर सोच लो और ठान लो कि अब खुश ही रहना है। बहुत वक्त आते हैं कि जब आपके मूड स्विंग होते हैं, बहुत कभी दिल उदास होता है। मैं भी कोई बहुत परफेक्ट नहीं, लेकिन ऐसा होता है। ऐसा आई थिंक सबके साथ होता है कि कभी बहुत मूड ख़राब होता है, और हर कोई कोशिश भी करता है इसको बदलने की। लेकिन आपको ज़रूरत से ज़्यादा कोशिश करनी चाहिए। अगर आप डाउन जा रहे हैं लोगों के रवैये की वजह से, तो इसमें सरासर आपकी अपनी गलती है। इसके लिए आपको खुद चीज़ें डिसाइड करनी है कि वो कौन सी चीज़ें हैं कि जो आपको खुशी देती हैं। आपको वही काम करने हैं जो आपको खुशी देते हैं। और हमारे लिए सबसे बड़ी खुशी क्या होती है? हमारी अपनी औलाद, और हमारे माँ बाप, और हमारी फैमिली, और वो लोग कि जो आपको अच्छा देखना चाहते हैं, जो आपको तरक्की करते देखना चाहते हैं। आप उनके लिए जिएं, उनके लिए आप खुश रहें, उनके लिए आप मोटिवेटेड रहें, उनके लिए आप सजें संवरें, अच्छे कपड़े पहने, खुशबू लगाएं। पता मुझे भी जब कभी स्ट्रेस ज़्यादा महसूस होता है ना, बल्कि अब तो मैं अपनी रूटीन में ही ले आई हूँ इस चीज़ को, कि मैं शाम की चाय के साथ अपने हस्बैंड के साथ लूडो खेलती हूँ। वो जब खेलते हैं ना तो उसके साथ ऐसे लगता है कि कुछ टाइम के लिए तो सब कुछ भूल गया, बस फुल कंसंट्रेट लूडो पर होता है कि बस इसको जीतना है। आप भी ये तरीका आजमा सकती हैं। और दूसरी बात, अपने बच्चों के साथ खेलें। बच्चों के साथ खेलने में और उनकी छोटी छोटी बातें सुनने में जितना सुकून महसूस होता है ना, वो कहीं भी नहीं होता। कि आपको दो फ़ायदे होंगे, दो नहीं बल्कि तीन होंगे। नंबर 1 ये कि आपके बच्चे आपके साथ अटैच रहेंगे और वो अपनी हर बात आपसे शेयर कर सकेंगे। और दूसरा ये, जब आप अपने बच्चे के साथ टाइम स्पेंड करेंगी
اس کی چھوٹی چھوٹی باتیں سنیں گی نا تو آپ کو اس کے مائنڈ کا پتہ چلے گا کہ آپ کا بچہ کیا سوچتا ہے اور اس کی ایبیلٹیز کیا ہیں اور وہ کن باتوں میں کمزور ہے۔ اور جب بچے کو یہ احساس ہونا کہ میری ماں مجھے سن رہی ہے یا مجھے کوئی سننے والا ہے تو بچے میں کانفیڈنس لیول بہت اچھا ہو جاتا ہے، وہ کسی سے بھی بات کرنے میں گھبراتا نہیں۔ اس کے علاوہ آپ کے گھر کا ماحول بہت خوشگوار ہو جاتا ہے، آپ خوش ہوں گی، بچے خوش ہوں گے تو گھر کا ماحول بہت اچھا ہوگا، گھر میں ایک پوزیٹیوٹی آئے گی۔ اس کے علاوہ جب کبھی سٹریس زیادہ فیل کریں تو اللہ کے آگے جھک جائیں، اس کے آگے سجدہ ریز ہو جائیں، نماز پڑھیں، قرآن پاک پڑھیں اور اللہ کا ذکر کریں۔ اس سے دیکھیے گا کہ آپ کے دل کو کتنا سکون ملتا ہے، سارا سٹریس ختم ہو جاتا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ وہ باتیں جو ہم کسی سے نہیں کہہ سکتے لیکن اللہ سے تو کہہ سکتے ہیں نا، جب اللہ سے کہتے ہیں نا تو وہ سنتا بھی ہے اور یہ دل کو اتنی تسلی ہوتی ہے کہ ہم نے جو بھی دل میں بات تھی، جو بھی پریشانی تھی وہ ہم نے اصل جگہ پہنچا دی، اس جگہ پہنچا دی کہ جس نے اس کا حل نکالنا ہے، اس مشکل کو آسانی میں بدل دینا ہے۔ اور میری یہی دعا ہے کہ جو بہن اس ولاگ کو دیکھ رہی ہے اللہ پاک اس کے لیے بہت آسانیاں پیدا کریں۔ ویورز، ایک بات جو مجھے اپنی لائف میں بہت ہی زیادہ بری لگتی ہے، مجھے وہ لوگ بہت برے لگتے ہیں کہ جو یہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم اگر خوش ہو رہے ہیں تو ہم کسی کو جلائیں۔ آپ اگر خوش ہونا کسی بھی بات سے تو یہ اپنے دل میں کبھی بھی سوچ مت لائیے کہ میری خوشی سے کوئی جلے گا۔ اور یہ بات میں نے اپنی لائف میں ایکسپیرینس بھی کی ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ مجھے خوشی ہوتی ہے، اچھا لگتا ہے کہ جب کوئی مجھ سے جلتا ہے یا کوئی جلتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ مجھے زیادہ خوش ہونا چاہیے، یہ سوچ کبھی اپنے ذہن میں نہ لائیے۔ اللہ ہے، وہ دیکھتا ہے، وہ انسان کے دلوں کا حال جانتا ہے، وہ جانتا ہے کہ یہ کسی کے لیے کس حد تک غلط سوچتا ہے۔ یہ ہماری پوزیٹیوٹی نہیں، یہ ہماری نیگیٹیوٹی بن جاتی ہے۔ خوش ہو رہے ہیں تو اپنے لیے خوش ہوئیے، اپنی فیملی کے لیے خوش ہوئیے، کسی کو جلانے کے لیے خوش مت ہوں۔ اس کے علاوہ اگر کبھی سٹریس زیادہ فیل ہو تو باہر چلے جائیں واک کرنے کے لیے، بچوں کو کھیلتا دیکھیں نا، سچ میں بہت خوشی ہوتی ہے، بہت اچھا لگتا ہے۔ اتنا اچھا فیل ہوتا ہے جب بچوں کی چیخوں پکار اور آوازیں سنتے ہیں باہر کھیلتے ہوئے، بہت اچھا محسوس ہوتا ہے۔ میں تو ڈیلی پارک جاتی ہوں شام کو، اور جیسے ہی میں وہاں سے میں واک کرتی ہوں اور اتنی گرمی میں وہاں میں واک کر رہی ہوتی ہوں اور مجھے بالکل تھکاوٹ محسوس نہیں ہوتی، کیونکہ میں جو بچوں کے چہرے نظر آتے ہیں، وہاں کھیلتے ہوئے بچے نظر آتے ہیں اور انہیں دیکھ کر میں فریش ہو جاتی ہوں۔ اور اگر کبھی سٹریس زیادہ ہو اور اپنا سٹریس لیول کم کرنا چاہتے ہیں اور دل چاہتا ہے نا کہ کسی سے شیئرنگ کریں تو کوشش کریں کہ اپنے ہسبینڈ سے زیادہ شیئرنگ کریں، کیونکہ ایک وہی انسان ہوتا ہے کہ آپ کی اور اس کی پریشانی بھی ایک ہوتی ہے، آپ کی اور اس انسان کی خوشی بھی ایک ہوتی ہے۔ جتنا زیادہ آپ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ شیئر کر سکتی ہیں نا، اس میں آپ کو ٹینشن نہیں ہوتی کہ یہ آگے کسی کو بتا نہ دے، کیونکہ ہسبینڈ وائف کا ریلیشن اللہ پاک نے بہت سٹرونگ بنایا ہوتا ہے۔ اگر ہسبینڈ اپنی بیوی کی کوئی برائی کسی کے سامنے کرتا بھی ہے نا تو اسے یہی محسوس ہوگا کہ میری بیوی کی برائی میری برائی ہوگی، اور اگر بیوی کسی سے شیئر کرتی ہے تو اسے بھی ایسا ہی محسوس ہوگا، اور جن میاں بیوی میں محبت ہوتی ہے نا انہیں محسوس بھی ایسا ہی ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرا ولاگ اچھا لگا، اگر اچھا لگا تو ایک لائک کر دیجئے، اس سے مجھے خوشی ہوگی۔ اور مزید موٹیویشنل ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں اور نئے تجربات دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے۔ اللہ حافظ۔